नाजरीन, मैं हूं शाहीन अब्बास और आप देख रहे हैं 24x7 जो आप तक पहुंचाए सच्ची खबरें। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। मुझे हकीम साहब, फिलिस्तीन में पिछले एक हफ्ते से बमबारी गोलियां चल रहे हैं। इस ताल्लुक में क़िबले अव्वल में इसका क्या अंजाम हुआ? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता 70 सालों से क़िबले अव्वल बैतुल मक़दस का ये सूरत हाल है कि आहिस्ता आहिस्ता जो है क़िबले अव्वल पर कब्ज़ा किया जाता रहा, मुसलसल का सिलसिला जारी है। और यहूदियों को वहाँ पर बसाकर वहाँ पर उनकी हुकूमत क़ायम की गई। और तुरफ़ा तमाशा ये है कि इस हुकूमत को, इस ममलिकत को कबूल करने में अरब ममालिक और मुस्लिम ममालिक पेश पेश हैं। गुज़श्ता 1.5-2 साल से जो मसला जो चल रहा है कि एक के बाद दिगर तमाम ममालिक की ये कोशिश है कि ये क़िबले यहूदियों की हुकूमत को कबूल कर लिया, तस्लीम कर लिया, उनसे सिफारती ताल्लुक़ात क़ायम कर लिए जाएँ। तो आखिर ये ऐसी क्या वजूहात हैं, इसके पीछे क्या जो है मक़ासिद हैं लोगों के? तो क्या अरब ममालिक इसराइल के शिकंजे में, इस्लाम दुश्मनों के शिकंजे में कसते जा रहे हैं? ये आपका हमारा को सोचने के लिए सवाल लम्हे फ़िक्र है। ये तो मैं आपको बताऊं कि जो इंसान किसी मकसद को हासिल करने के लिए लॉन्ग टर्म पॉलिसी, तवील मुद्दती जो पॉलिसी जो बनाता है, उस पर अमल करता है मुसलसिल, उस पर जब कोशिश करता है तो वो जो है उस मकसद को हासिल करने के लिए दिन ब दिन आहिस्ता आहिस्ता वो आगे बढ़ता जाता है। हम ये देख रहे हैं कि एक ग्रेटर इसराइल की तश्कील के सिर्फ जो है इसराइल आगे बढ़ रहा है। अब तक जो भी ये जुल्म व सितम का सिलसिला चलता रहा, वहाँ के फ़लस्तीनी भाई क़िबले अव्वल बैतुल मक़दस के तक़द्दुस की बहाली के लिए, उसकी हिफाजत के लिए नस्ल दर नस्ल अपने औलाद को क़ुरबान करते आ रहे हैं और उस मस्जिद का तक़द्दुस को जो बाकी रखे हुए हैं, अपनी जानों की क़ुरबानी से, अपने माल की क़ुरबानी से, अपनी औलाद की क़ुरबानी से ये वो सिलसिला जारी रखे हैं। इसलिए कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि मैं तुमको आज़माऊँगा, खौफ से, ख़तर से, जान के, माल के, कारोबार के नुकसान से तुमको आज़माऊँगा और देखूँगा कि जो कौन है जो अल्लाह से मोहब्बत रखता है, अल्लाह के रास्ते में अपने जान और माल को क़ुरबान करता है। हम अब ये देख रहे हैं कि फ़लस्तीनी भाई इस इम्तिहान में पूरे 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 कामयाब हैं। और अब हम ये देख रहे हैं कि ये अपने आप को हुक्मरान कहने वाले अरब ममालिक के हुक्मरान जो हैं, ये एक पिट्ठू की हैसियत रखते हैं, एक आलायकार की हैसियत रखते हैं। दरअसल मैं आपको ये हमेशा कहता रहा हूँ कि सऊदी अरब के जो हुक्मरान हैं ये हकीकत में खादिमीन यहूद व नसारा वल मुशरिकीन हैं और दूसरे अरब ममालिक जो हैं उनकी भी कोई हैसियत नहीं है। तो अब ये हो क्या रहा है? अब चंद दिन के बाद अब जो है मीटिंग जो हो रही है, OIC ने मीटिंग तलब की, उन्होंने मुतालबा किया। क्या मुतालबे से अब गुज़िश्ता कई दौर से मुतालबा करते आ रहे हैं, लेकिन दिन ब दिन जो है यहूदियों का जुल्म बढ़ते जा रहा है, यहूदी काबिज़ होते जा रहे हैं, उनकी आबादी बढ़ते जा रही है। तो ग्रेटर इसराइल की तश्कील के लिए क्या होगा? तो मैं आपको बताऊं, इसके पीछे जो हमको जाना पड़ा, मकसद क्या है इनका? हमारे पास बाबरी मस्जिद शहीद की गई, इस बात को तस्लीम करते हुए कि जो है बाबरी मस्जिद है, उसमें मूर्तियाँ रखना जुर्म है, उसको ढा देना जुर्म है, लेकिन उसके बावजूद अदालत का फैसला यह आता कि ये सिर्फ आस्था यानी अक़ीदे की बुनियाद पर हिंदुओं के हवाले कर दिया गया और उसमें मंदिर की तामीर हो रही है। तो ये जो है उसके बाद मस्जिद के लिए जो जगह जो दी गई, अयोध्या से काफ़ी दूर मुसलमानों को जगह दी गई। इसका मतलब ये है कि ये चाहते हैं कि जी अयोध्या में कोई ना मस्जिद बाकी रहे, ना कोई मुसलमान बाकी रहे। इसी तरीके से ग्रेटर इसराइल की तश्कील के लिए जो होगा काम होगा, अब जो है आगे चलकर ये 2030 का जो विज़न, इनका मनसूबा जो है, जिसको जो सऊदी अरब ने तस्लीम कर लिया है कि वो जो मुख्तलिफ इक़दाम जो करते आ रहे हैं, जो गीता वगैरह पढ़ाने की उनकी जो स्कीम जो है तमाम अरब ममालिक की, उसमें होगा ये कि ग्रेटर इसराइल की तश्कील के लिए ये लाजिम है कि वो क्या करेंगे, क़िबले अव्वल बैतुल मक़दस को गिरा देंगे, उस मस्जिद को शहीद कर देंगे। उसके बाद अब जो हो रहा है वो ये है कि जब वहाँ पर मस्जिद के अतराफ मुसलमानों के जो मकानात हैं उनको ढा दिया जा रहा है, उनको वहाँ से जुल्म के ज़रिए, बर्बरी के ज़रिए वहाँ से उनको गिरफ्तार करके उनको जो कत्ल किया जा रहा है।
ان کے مکانات پر قبضہ کیا جا رہا ہے. یعنی یہ اس بات کی جو ہے شروعات ہے کہ جو ہے مسجد کے اطراف جو مسلمانوں کے مکانات ہیں ان کو مسلمانوں کے مکانات سے ان کو چھین لیے جائیں گے اور بالآخر جو ہے مسجد اقصی کو شہید کر دیا جائے گا. وہاں پر ان کا جو ہے ٹیمپل بنایا جائے گا, ان کی مندر بنائی جائے گی. تو یہ جو ہے تیاری ہے. تو یہ تیاری جو ہے تو کیا اس کا علم جو ہے مسلمانوں کو نہیں, عربوں کو نہیں ہے؟ اب ہوگا یہ کچھ دن کے بعد یہ امن کی جو میٹنگ ہوگی, اب اس میں جو ہے مسلم ممالک بھی جو ہے مطالبہ کر رہے ہیں, آپ سے مطالبہ کر سکتے ہیں. فلسطینیوں کی حقوق کی تائید میں جو ہے خود اسرائیل کے یہودی بھی احتجاج کر رہے ہیں. فلسطینیوں ان کا حق ملنا چاہیے. اب ہوگا کیا, ایک نعرہ یہ لگے گا کہ فلسطین ہے ہمارا, اس ملک اسرائیل ہے, یہ فلسطین ہے, لہذا فلسطینی بھائیوں کو ان کا حق دیا جانا چاہیے. کیسا حق دیا جائے گا؟ ان کو اپنے پورے حقوق دیے جائیں. تو کیا جو ہے آپ ہم یہ تصور کر سکتے ہیں کہ جو ایودھیا میں یا کسی جو ہے بی جے پی کے مملکت جو ہو رہا ہے ظلم, ناانصافی جو رہی ہے, کیا یہ ظلم جو ہے ظلم جو سلسلہ جاری ختم ہو جائے گا؟ یہ ایک ڈرامہ رچا جائے گا. اس کے بعد وہی ان کی عدالت فیصلہ کرے گی. اس وہی ہوگا کہ پھر مسجد اقصی کو شہید کر دیا جائے گا قبلہ اول کو. اس کے بعد ان کی وہاں پر ٹیمپل تعمیر کی جائے گی, اس کا نام ہوگا ماؤنٹ ٹیمپل ہوگا. تو اب یہ جو ہے, اب یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ تو یہ جو ظلم و ستم جو ہے جو سلسلہ جو شروع ہوا ہے, کیا اس سے جو مسلم ممالک واقف نہیں ہیں, عرب ممالک واقف نہیں ہیں؟ عرب ممالک کے علم میں لا کر یہ جو ظلم و ستم کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے. کیوں؟ میں آپ کو بتاؤں کہ جو رمضان مبارک کے آخری دہے میں پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان سعودی عرب کے دورے کو گئے, بلایا گیا ان کو, ان کا استقبال کیا گیا. تو کیا ان کو پیشکش کی گئی, کیا جو خفیہ معاہدے ہوئے, کیا آپ ہم جانتے ہیں؟ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً جو ہے سعودی عرب نے ان پر یہ دباؤ ڈالا کہ ہماری طرح آپ بھی جو ہے اسرائیل کی مملکت کو تسلیم کر لیں, اس کی سفارت تعلقات بحال کا, آپ جو ہے وہاں پر سفارت خانہ بنا لیں. کیوں کہ مسلم ممالک میں واحد ایک ملک ہے پاکستان جو نیوکلیئر پاور ہے. اگر اس نے تسلیم کر لیا تو سارے کے سارے عرب ممالک, سارے مسلم مملکت 57 مسلم ممالک تسلیم کر رہے ہیں, تو بات خود بخود ختم ہو جائے گی. اور قبلہ اول کے کو ڈھا دے کر اس کو شہید کر دے کے مسجد کو, جس طرح بابری مسجد کو شہید کیا گیا تھا اسی طریقے سے اس کو شہید کر دے کے جیسے یہاں پر مندر تعمیر کی جائے وہاں پر بھی جو ہے ان کا جو ماؤنٹ ٹیمپل بنایا جائے گا. اب جو ہے یہ کیوں ہو رہا ہے کہ اس کے عوض میں کیا ہوگا, مسلم ممالک کو پیشکش کی جائے گی مال کی, دولت کی. اور عرب ممالک کے پاس پیسوں کی ضرورت تو ہے نہیں, لیکن کاروبار ان کو چاہیے, ان کو دین سے چھٹکارا چاہیے, ان کو اپنی حکومت چاہیے, ان کو عائش چاہیے, ان کو آرام چاہیے, ان کو جو ہے عیاشی چاہیے ان کو. تو ایسے عرب حکمراں جن کی زندگی کا مقصد صرف عیاشی ہے, ان کا اسلام سے کیا تعلق ہے؟ وہ بظاہر مسلمانوں کی اولاد ضرور ہیں, لیکن اسلام سے ان کا دور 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 تک کوئی تعلق نہیں ہے. اس لیے آپ ہمیں دیکھتے ہیں کہ جو ہے دبئی میں ہر قسم کی عیاشی, یعنی مغربی ممالک میں جو عیاشی ہوتی ہے اس سے زیادہ جو ہے وہاں پر عیاشی ہوتی ہے, وہاں پر آوارہ گردی ہوتی ہے, وہاں پر فحاشی ہوتی ہے, وہاں پر شراب پی جاتی ہے. وہی پوری سہولتیں پورے یہ کیا کر رہا ہے سعودی عرب بھی اپنے پاس یہ ایک نیا شہر بنا رہا ہے جس میں ان کے ملک کا قانون نہیں چلے گا, بلکہ جو ہے امریکہ کا, اسرائیل کا, اور جو ہے پورے یہ یورپی ممالک کا قانون وہاں پر چلے گا. پورے جوے خانے, شراب خانے, آوارہ گردی, فحاشی, عیاشی, یہ پورے کاروبار وہاں پر ہوں گے. تو میں پوچھتا ہوں کہ اس کے باوجود بھی کچھ مسلمان علماء جو ہے سعودی عرب کے حکمرانوں کی تائید کرتے ہیں کہ بھائی یہ تو جو ہے کیا ہے موحد لوگ ہیں. ارے موحد ہونے کا یہ ڈرامہ ان کی اپنی ایک پالیسی کا حصہ ہے, ان کا اسلام سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. یہ اعلی کار ہے, غلام ہے. یہی وہ ہیں جس طرح ہمارے ملک میں مسلمان قائدین نے بابری مسجد کا سودا کیا تھا, یہ وہ مسلم حکمراں ہیں, سعودی یہ عرب ممالک حکمراں ہیں جو اب قبلہ اول بیت المقدس کا جو ہے سودا کر رہے ہیں. اس سودے کی بنیاد پر مال اور دولت کما کر مسلمانوں سے اسلام کو چھیننا چاہتے ہیں. ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب رہی بات کہ اطراف میں جو مسلم ممالک جو ہیں, تو پھر اگر یہ ہے یہ لوگ ساتھ اگر دیں تو کیا اسرائیل بچ سکتا ہے؟ کبھی اسرائیل بچ نہیں سکتا. حماس کے چند راکٹوں سے جو اگر یہ دہل جا رہا ہے وہ, تو پھر اس کے بعد یہ ہے کیا مسلم ممالک تمام مل کر اس پر حملہ کرے تو اسرائیل کا باقی رہے گا؟ ہم یقیناً باقی نہیں رہے گا. آج اگر آپ کو اس بات کا جو ہے ڈر خوف ہے کہ جو ہے آج جو بائیڈن یا امریکہ کا صدر یہ کہہ رہا ہے کہ جو ہے آپ کو جو کچھ کرنا ہے کیجیے, ظلم
फलस्तीनों पर, हम आपके पीछे अगर इसराइल के कह रहा है, अरे मुसलमानों तुमको मालूम होना चाहिए कि जो बाइडेन की हैसियत क्या है। गलिबतुर रूम, अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है कि तुमको जो है उस वक्त की सुपर पावर रोम पर आपको जो है गलबा हासिल होगा। अगर तुम अल्लाह के रास्ते में निकलेंगे, अल्लाह की मदद आएगी। आप ऐसे आपको यकीन होना चाहिए, आप देख रहे, दुनिया देख रही है, जब अल्लाह के रास्ते में अल्लाह की किबरियाई के लिए तालिबान जो अफगानिस्तान में जो है टकराए रूस से, रूस जो है से लड़ते लड़ते टुकड़े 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 हो गया। उसके बाद 44 ममालिक यूरोपियन कंट्रीज के बशमूल अमेरिका तालिबान से टकराए। लेकिन आप हम ये देख रहे हैं वही अमेरिका आज दुम दबा के अफगानिस्तान से भाग रहा है। तो किसकी मदद है मेरे भाई? कहाँ गया वो सुपर पावर? कहाँ गए पूरे जो यूरोपियन ममालिक? कहाँ गया वो इसराइल? तमाम दुम दबा के क्यों भाग रही है? ये अल्लाह के खादिर होने, मुख्तदिर होने और उसके आपके जो अल्लाह के रास्ते में निकलने वाले की मदद करने का खुला सबूत है। ये किसके लिए है? मदद किसके लिए आती है? जो अल्लाह के रास्ते में निकलते हैं, निबरदा आजमा होते हैं, अपनी जान का, अपनी माल के जो है कुर्बानी देते हैं, उस रास्ते में आप सब कुछ कुर्बान जब करते हैं, तब कहीं जाकर अल्लाह के इस कानून को अल्लाह के ज़मीन में नाफिज करने के लिए, उसकी किबरियाई को ये नाफिज करने के लिए जब लड़ते हैं, कुर्बानी देते हैं इखलास के साथ, अपनी हुकूमतों को जब कुर्बान कर देते हैं, तब कहीं जाके अल्लाह की मदद आती है। अगर यहाँ के लोग बोल रहे हैं फंसुर अल कौमिल काफिरीन, ये अल्लाह जो अबाबिल भेज दिए, बोलते हो अबाबिल क्यों भेजेंगे अल्लाह? हाँ, इस मुल्क के जो है उलमा ये इस बात की बदवा दे रहे हैं, अबाबिल भेज मेरे अल्लाह बोल के। ये क्या बात मेरे भाई? आप अल्लाह के रास्ते में निकलने को तैयार नहीं है, वो तैयार नहीं हो तो आप क्या निकल रहे हैं? मैं पूछता हूँ इस मुल्क के हुक्मरानों को मैं। तो ये जो है एक बात ये है कि अब जो होना चाहिए, अब अगर ये है क़िबला अव्वल का मसला हल नहीं हुआ तो आगे क्या होगा? मैं आपको बता चुका हूँ कि क़िबला अव्वल बैतुल मक़दस को जो है शहीद कर दिया जाएगा। वहाँ पे जो है, वहाँ पर जो है ग्रेटर इसराइल बनेगा, माउंट टेम्पल बनेगा। अब उसके बाद जो है इसकी शुरुआत कहाँ से हो रही है, आप हमको सोचना चाहिए। चंद दिन पहले 2030 का विजन जो शुरू हुआ सऊदी अरब का, उसमें आपने देखा कि हरम के हुदूद में यहाँ पर काफिरों का दाखिला ममनू हो के जो बोर्ड थे, वो बोर्ड हटा दिए गए। ये इस बात की अलामत और इशारा है, आगाज है कि हम जो है काफिरों के गुलाम बन चुके हैं, और जो है हम काफिरों से ऐसे गुलाम हो गए हैं कि हम काफिर को काफिर कहने के बल हुदूद हरम में हम जो है उनको आने के लिए इजाजत दे रहे हैं। अल्लाह के अहकामात के मुकम्मल तरीके से पामाल करने वाले ये अरब हुक्मरान हैं, जिनका इस्लाम से दूर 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 तक कोई ताल्लुक नहीं है। तो इसलिए आपको हमको क्या करना चाहिए? ये फिलवक्त जो है जो दो मुस्लिम ममालिक जो हैं, आप अरबों से तो का उम्मीद नहीं रख सकते। रही बात ये पड़ोसी मुल्क अगर जो है मिस्र अगर है, मिस्र में मोहम्मद मुर्सी साहब अगर रहते, इख्वान मुस्लिमीन की अगर हुकूमत अगर रहती, तो आज का इसराइल इस बात की हिम्मत कर सकता? नहीं कर सकता। अब तो ये अब्दुल फताह सीसी जो है, जो मुसलमान ही नहीं है, एक इस्लाम पसंद को फांसी पर लटका दिया गया और उनका गुलाम जब आके बढ़ गया तो उनको आज ये हिम्मत हो गई। और सबसे बड़ी बात यह है कि आज फ़लस्तीन का जो सदर है महमूद अब्बास, क्या नाम उसका, उन्हें कहाँ है, उसकी फौज कहाँ है? उसको फ़ोन करके बात करता है बेंजामिन नेतन्याहू। लड़ कौन रही है? वहाँ की फ़लस्तीन हुकूमत तो नहीं लड़ रही है ना, उसकी कोई हैसियत ही नहीं है। लड़ कौन रहे हैं? फ़लस्तीन के लोग लड़ रहे हैं, हमास के लोग लड़ रहे हैं। ये जी ईमान की जंग ये है। आप बोले फ़लस्तीन की हुकूमत, बोले हुकूमत कहाँ है? फ़लस्तीन की फ़ौज कहाँ है? वहाँ का सदर कहाँ है? वहाँ के जिम्मेदार कहाँ है? कोई भी नहीं है वहाँ पर। सिर्फ आवाम लड़ रही है, हमास लड़ रही है। ये आवाम की लड़ाई पर जो इतना जो है लर्जा तारी हो रहा है इसराइल पर, अगर तमाम मुसलमान ममालिक ने, अगर खाली अगर जो चंद मुस्लिम ममालिक भी बशमूल पाकिस्तान और तुर्की मिलकर जो है अपने फौज हमला अगर कर दें, उनकी हमास की तायद करें हथियारों से, फौज से, वहाँ की आवाम से, तो इसराइल ख़त्म होकर रह जाएगा हमेशा के लिए। सफ़े हस्ती से उसको निस्त नाबूद कर दिया जाएगा। आपको डर है कि अमेरिका क्या करेगा? अरे अमेरिका कुछ करता है तो करने दीजिए, इस्लाम दुश्मन से मुत्तहिद होकर कुछ करते हो तो करने दीजिए। आप क्यों इस बात को भूलते हैं कि अल्लाह आपको हमको आजमाएगा? अल्लाह की आजमाइश तो ईमान वालों के लिए होती है ना। अल्लाह जिसको चाहता है, जो अल्लाह के रास्ते में आती है, इम्तिहान तो उन्हीं का होता है। फिर वो क्यों भूलते हैं मुसलमानों? अल्लाह का नाम लेने वालों, अल्लाह के रसूल का नाम लेने वालों, कि जो जंग खंदक में अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है अपने पेट पर पत्थर बांध कर खंदक को खोदा था, तब कहीं जाकर मैदान बल में आने के बाद मुसलमानों को फतह नसीब हुई थी। तो इसलिए आपको हमको जो काम करने की ज़रूरत है कि यहाँ पर जो मैं ये बात मैं अर्ज़ करूँगा कि मेरी आवाज़ को सुनने वालों,
میں آپ سے پہلی بار یہ گزارش کر رہا ہوں کہ اس بات کو، اس پیام کو لوگوں تک زیادہ سے زیادہ پہنچائیں آپ، اور علماء اکرام اور محلے کے نوجوانوں، میں آپ سے اس بات کی گزارش کر رہا ہوں کہ جو بھی اسرائیل کے پروڈکٹس ہیں، جو ہول سیل انداز میں جو لوگوں کو جو بیچتے ہیں، مسلمان خریدتے ہیں، جیسے لیز ہے، کرکرے ہے، تھمس اپ ہے، جس سے جو پروڈکٹس لمبی فہرست جو ہے، نیسلے وغیرہ جو کچھ بھی ہے، کٹ کیٹ چاکلیٹ وغیرہ جو ہے، تمام چیزوں کو جو ہے آپ جا کر گروپ کی شکل میں، کوئی مسجد کے جو ہے امام کو، صدر کو، خطیب کو، آپ لوگ جا کے گروپ کی شکل میں بولیں کہ آپ جو ہے قطعی جو ہے آپ کے دکان میں سامان نہیں رہنا چاہیے، ورنہ ہم آپ کا سماجی مخاطہ کریں، سماجی بیکاٹ کریں گے. یہ کیا کھانے کی چیز ہے کہ اس کو کھلا وغیرہ؟ ماں باپ آپ سے میں سوال کرتا ہوں، بچے اگر ضد کرتے ہیں فلاں چیز کے لیے تو آپ ان کو کیوں یہ چیز دلاتے ہو؟ کیوں ان کے ذہن میں اس بات کو تو منتقل نہیں کرتے کہ یہ ہمارے دشمن کا پروڈکٹ ہے، جس کے پیسے کی بنیاد پر وہ قبلہ اول کی بے حرمتی کر رہا ہے، مسلمانوں کا قتل کر رہا ہے، وہ مسجد کو شہید کر رہا ہے. اگر آپ کے پاس اللہ کے گھر سے اتنی محبت نہیں، قبلہ اول سے اتنی محبت نہیں، اپنی دینی بھائیوں سے اتنی محبت نہیں، تو پھر آپ مسلمان باقی ہی نہیں ہیں. پھر آپ تو اس کے لیے میں نوجوانوں میں آپ سے پوچھتا ہوں، اگر کوئی مسجد خطیب بھی نہیں آیا تو چھوڑو ان لوگوں کو. یہ لوگ صرف جو ہے چمڑے چندوں کے اگر جو ہے اعلی کار اگر ہیں، ان کا دین کا کاروبار کرتے تو چھوڑو ان کو. آپ لوگ جاؤ ان ہول سیل دکانوں کے کاروبار کرنے والوں کو اس بات کو رکا دو کہ ہمارے گلیوں میں، ہمارے محلے میں جو دکانات ہیں، کوئی پروڈکٹ نہیں آئے گا اور کوئی چیز بیچی نہیں جائے گی. اور اگر کوئی چیز اگر یہاں لا کر رکھے گا، ہم کوئی بھی سامان اس کے پاس سے نہیں خریدیں گے. اس بات کا فیصلہ کرنا پڑے گا، اس بات کی آپ کو مہم چلانا پڑے گا، کیونکہ لاک ڈاؤن میں آپ سب گھر میں ہیں. یہ مہم اللہ کے راستے میں چلو. ارے ان نوجوانوں کو، ان بچوں کو تو دیکھو، چھوٹے چھوٹے بچے نکالے ٹینکوں سے، پتھروں سے مقابلہ کر رہے ہیں. کیا تم اتنی جدوجہد کوشش نہیں کر سکتے اللہ کے گھر کے لیے، اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو منہ دکھانے کے لیے؟ پھر کس منہ سے تم کہتے ہو کہ تم مسلمان ہو؟ کیا تم کو محبت ہے کہ کیا تعلق ہے تم کا اللہ کے، اللہ کے رسول سے، اس قرآن سے، اس دین سے تمہارا کیا تعلق ہے؟ میں تم سے پوچھتا ہوں، کب تم نکلو گے اللہ کے راستے میں؟ جس دل میں اتنی تڑپ نہیں، اتنی محبت نہیں کہ اللہ کے راہ میں اپنی جان اور مال، اپنی اولاد کو قربان کروں، وہ ایمان ہی نہیں، وہ مسلمان ہی نہیں ہے. وہ میں اس امید کے ساتھ، اس آپ سے گزارش کے ساتھ، نوجوانوں آپ کو آگے بڑھنا ہے. اس ملک کے حالات کو بھی آپ کو سدھارنے کے آگے والے وہ حالات ہیں، اس کے لیے آپ کو یہ قدم اٹھانا پڑے گا. اللہ آپ سے ہم سے کام لے اور یہ وہ دن دکھائے جہاں پر اسرائیل صف حسیس سے مل جائے، قبلہ اول کا تحفظ ہو سکے. رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین.